हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। माय नेम इज़ मोहम्मद फुरकान एंड अगेन इन मोटिवेशनल इंस्पिरेशन में एक मरतबा आपके सामने फिर हाज़िर हूँ एक नए मौजू के साथ, एक नए वाक़े के साथ। तो अपने मौजू पर जाने से पहले हम अपने तमाम जितने भी फ़लस्तीनी भाई हैं, जिस तरह आपको मालूम है कि फ़लस्तीन में हमारे मुसलमान भाइयों पर ज़ुल्म और बर्बरियत के पहाड़ ढाए जा रहे हैं। हमारे मुसलमान भाई बहुत ही परेशान हालात में मौजूद हैं, तो हमें उनके लिए दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला उन पर करम फरमाए और उनको आज़ादी फ़रमाए, ज़ालिमों के हाथों से, जुल्म के हाथों से उनको आज़ादी अता फ़रमाए। और आज भी बेसिकली जितनी भी हमारी मुस्लिम उम्मत है, आज भी बेदार रहें, आज भी वो उन रहनुमाओं की, अज़ीम रहनुमाओं की तलाश में है। हज़रत खालिद बिन वलीद जैसे, हज़रत सलाहुद्दीन अय्यूबी जैसे अज़ीम लोग जिन्होंने कुछ को फ़तह किया, और आज भी मोहम्मद बिन कासिम जैसे अज़ीम लोगों की तलाश में है जिनके यलगार से काफ़िर भी थरथरा उठते थे। आज मुस्लिम उम्मत की हालत बहुत ही ख़राब हो चुकी है। जितनी भी सुपर पावर है, जिसके अंदर पाकिस्तान भी बशमूल शामिल है, हम सिर्फ लफ्ज़ी गोलाबारी कर रहे हैं। हमें चाहिए कि हम कोई अमली इक़दामात करें अपने भाइयों के लिए। हम अपने रब से दुआ गो हैं कि अल्लाह उनको जल्द अज जल्द उनको आज़ादी अता फरमाए। तो अपने मौजू पर जाने से पहले जो भी हमारे न्यू व्यूअर्स हैं जो मुझे देख रहे हैं, तो वो हमारी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि जो भी हमारी न्यू वीडियो आए वो उसको उन तक उसका नोटिफिकेशन पहुँचे और इजीली उसको देख सकें। तो चलते हैं हम अपने मौजू की तरफ, और हमारा मौजू आज एक नहायत ही खूबसूरत वाक़या है, एक हिरनी का दिलफरेब वाक़या, यानी खूबसूरत वाक़या। तो एक मरतबा एक शख्स एक हिरनी के शिकार के लिए जंगल में गया और हिरनी को पकड़कर अपने घर की तरफ रवाना हो गया। तो रास्ते में वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से गुज़रा, तो अल्लाह ताला ने उस जानवर को, बेज़ुबान जानवर को क़ुव्वत गोयाई अता फरमा दी। अब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात में से एक ये भी मौजज़ा मौजूद है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेजान जानवरों की ज़ुबानों को समझते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ बातचीत कर सकते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके मसाइल को जानते थे। इससे रिलेटेड और भी बहुत से वाक़यात मौजूद हैं। तो अब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस हिरनी ने कहा कि ये शख्स मुझको पकड़ कर लेकर जा रहा है शिकार के लिए। ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस शख्स को कहें कि मुझे कुछ वक्त के लिए मोहलत दे, मुझे कुछ वक्त के लिए छोड़ दे, ताकि मेरे पीछे दूध पीते बच्चे हैं, मैं उनको दूध पिला सकूँ। तो फिर मैं जैसे उनको दूध पिला दूँ तो मैं इनकी तरफ वापस आ जाऊँगी। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसकी क्या ज़मानत है, इसकी क्या गारंटी है। तो मैं हदीस का मज़मून अर्ज़ करने लगा हूँ कि हदीस में किस तरह मौजूद है। तो हिरनी अर्ज़ करती है कि अगर मैं वापस ना आऊँ, अब ये कितना सोचने वाला वाक़या है, आप इसको गौर से सुने। कि हिरनी अर्ज़ करती है कि अगर मैं वापस ना आऊँ तो मुझ पे ऐसी लानत हो जैसी अल्लाह तबारक व तआला की उस शख्स पर लानत होती है जिसके पास आपका ज़िक्र हो और वो आप पर दरूद न पड़े। अब इसके बाद या रसूलल्लाह फिर वो फरमाती है, या रसूलल्लाह, अगर मैं वापस ना आऊँ तो मुझ पर ऐसी लानत हो कि मुझ पर ऐसी लानत हो जैसी उस शख्स पर होती है जो नमाज तो पढ़ता है मगर उसके बाद दुआ नहीं मांगता। अब अल्लाह अकबर, अब हमें अपनी तरफ भी देखना चाहिए। इस वाक़े के अंदर हमें बहुत सबक मिलता है, बहुत हमारे लिए ये इंफॉर्मेटिव वाक़या अगर हम इसको गौर से सुन रहे हैं तो फिर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़मानत दी और उस हिरनी को रिहा कर दिया। अब कुछ ही लम्हे के बाद जितनी उसने मोहलत मांगी थी, जब वो वापस आई तो वो शिकारी उसको पकड़ कर ले गया। अब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हज़रत जिब्राईल हाज़िर हुए और अर्ज़ करते हैं, अल्लाह ताला आप पर सलाम फरमाता है और अल्लाह ताला आपसे फरमाता है कि मुझे अपनी इज़्ज़त और जलाल की कसम, मैं आपकी उम्मत पर इससे भी ज़्यादा मेहरबान हूँ जिस तरह उस हिरनी अपने बच्चों पर मेहरबान है, मैं उससे भी ज़्यादा मेहरबान हूँ। अब फिर फरमाया, या रसूलल्लाह, मैं आपकी उम्मत को आपकी तरफ लौटाऊँगा, मैं आपकी उम्मत को आपकी तरफ लौटाऊँगा जैसे ये हिरनी को आपकी तरफ लौटाया है। अल्लाह अकबर। अब इसमें अल्लाह ताला ने अपनी
رحم اور کرم کے متعلق بھی فرمایا ہے کہ کتنا اس رب کا کرم ہے ہم پر، وہ کتنا ہم پر مہربان ہے۔ اب علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا مجھے ایک خوبصورت شعر یاد آ گیا، تو کریم ہی جو ٹھہرا، تو کریم ہی جو ٹھہرا، تیرے کرم کے کیا ٹھکانے، تو کریم ہی جو ٹھہرا، تیرے کرم کے کیا ٹھکانے، تو نوازنے پہ آ جائے تو نواز دے زمانہ۔ اللہ اکبر۔ اب اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، پہلا سبق تو یہ ہے کہ جس طرح اس نے کہا کہ مجھ پر ایسی لعنت ہو جیسے اس شخص پر جس کے پاس آپ کا ذکر ہو اور وہ آپ پر درود و سلام نہ پڑے۔ اب دیکھا جائے تو دن میں کتنی مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نامی اسم گرامی ہمیں سننے کو ملتا ہے، مگر ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام نہیں پڑھتے، ہماری زبان پر پھر بھی درود و سلام جاری نہیں ہوتا۔ اللہ اکبر۔ ہمیں چاہیے کہ دن میں زیادہ سے زیادہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھیں، آپ کا ذکر خیر کریں۔ تو اسی طرح ہم جو دوسری اس نے بات کی کہ مجھ پر ایسے لعنت ہو جیسے اس شخص پر جو نماز تو پڑھتا ہے مگر اس کے بعد دعا نہیں مانگتا۔ اب ہم کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم نماز کے لیے تو 10-15 منٹ نکال لیتے ہیں مگر دعا کے لیے اونلی 30 سیکنڈ اپنے رب سے مانگنا چاہیے، کیونکہ ہم اس رب سے جتنا مانگیں گے وہ اتنا خوش ہوگا۔ اب دنیا داری دیکھی جائے تو دنیا میں جب آپ کسی شخص سے مانگتے ہو، کسی شخص کے در پر جا کے مانگتے ہو، اس کے دروازے پر مانگتے ہو، تو وہ شخص آپ کو ایک مرتبہ دے گا۔ آپ دوسری بار دروازہ جب کھٹکھٹاؤ گے تو وہ آپ کو گالیاں سنائے گا، آپ کو ہو سکے تو دے دے پر آپ کو گالیاں سنائے گا۔ اسی طرح جب آپ تیسری مرتبہ اس کا دروازہ جب کھٹکھٹاؤ گے تو وہ آپ کو نہیں دے گا، مگر وہ غفور الرحیم، وہ مہربان میرا رب، جب آپ جتنی مرتبہ اس رب کی بارگاہ میں جائیں وہ اتنا خوش ہوتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ مانگنے والا ہے مجھ سے مانگو۔ اب یہ ہم پر منحصر ہے کہ ہم اپنے رب سے کس طرح مانگتے ہیں۔ اب مانگنے کا بھی ایک طریقہ ہے۔ اللہ آپ کو اور مجھے بھی اپنے رب سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب اگر ہم علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے کلام کی طرف دیکھیں تو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا کلام جو ہے وہ عشق حقیقی سے منسلک ہے۔ آپ کا جو کلام ہے اگر ہم اس کو سمجھیں تو اس میں ہمارے لیے بہت رہنمائی موجود ہے۔ تو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کیا خوبصورت لکھتے ہیں کہ میرے قلب کو بھی نصیب ہوں تیری ذات سے وہ نسبتیں، میرے قلب کو بھی نصیب ہوں تیری ذات سے وہی نسبتیں، وہ جو عظمتیں تھی اویس کی، وہ جو عظمتیں تھی اویس کی، وہ جو رابطے تھے بلال کے۔ اللہ اکبر۔ اب اس کے اندر اب جو دوسرا مصرع ہے اس کے اندر حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو صحابہ کا درجہ دیا گیا تھا، حالانکہ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں دیکھا تھا۔ اب اس کے ریلیٹڈ بھی ایک واقعہ ہے موجود ہے، انشاءاللہ زندگی نے چاہا تو پھر آپ کو کہیں اس واقعے کے ریلیٹڈ ضرور بتاؤں گا۔ اور پھر آگے جو اسی جو شعر ہے اس کے دوسرے مصرع میں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق ذکر ہے۔ آپ سب جانتے ہوں کہ وہ دین اسلام کے سب سے پہلے مؤذن ہیں اور آپ ان کے ریلیٹڈ بھی واقعات جانتے ہوں گے۔ تو اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ضرور لائک اینڈ سبسکرائب کریں اور ہو سکے تو آگے بھی فارورڈ کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔